अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सज्जाद अनवर। आज के गुफ्तगू के हमारे इस सेशन में इस्लामाबाद से सीनियर जर्नलिस्ट जनाब मतीन हैदर साहब हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम मतीन साहब, कैसे हैं आप? ठीक हैं? वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया अपने प्रोग्राम में मदऊ करने का। मतीन साहब, बहुत मेहरबानी। आप पहली दफा हमारे शो में आए, आपसे पुरानी याद अल्लाह है। आप इस्लामाबाद रावलपिंडी में सिक्योरिटी के अमूर को देखते हैं और हमेशा DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में भी मौजूद होते हैं, और आपको उस जो टेम्परेचर है इस पिंडी का उसका भी बखूबी एहसास है। ये जो इस वक्त इंडिया बार बार एक धमकी लगा रहा है जंग की, उनके वजीर दफा ने पाकिस्तान को एक इबरतनाक अंजाम के बारे में धमकी लगाई, फिर उनके आर्मी चीफ ने उसी तरह की जुबान इस्तेमाल की। राजस्थान में वो मशकें भी कर रहे हैं। उसके आप ऊपर DGISPR ने भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वजीर दफा ने भी कुछ ट्वीट्स किए, कुछ गुफ्तगू की। आप क्या देख रहे हैं? ये कुछ सीरियस मूव है फिर इंडिया की तरफ से, या ये सिर्फ एक गिरट की है? जी सजाद अनवर साहब, बहुत शुक्रिया। और इंतहाई अहम और जिसे कहते हैं स्ट्रेटेजिकली इम्पोर्टेंट टॉपिक का आपने इंतखाब किया। आपने बिल्कुल सही कहा कि भारत की जो सिविल और मिलिट्री लीडरशिप की जानिब से बार बार पाकिस्तान के खिलाफ हर्जा सराई की जा रही है। बार बार पाकिस्तान के खिलाफ जो है वो धमकी आमेज लबो लहजा अख्तियार किया जा रहा है कि हम पाकिस्तान को सबक सिखा देंगे। आपने अपने ओपनिंग में कहा कि इसका पाकिस्तान की मिलिट्री ने नोटिस लिया। 3 रोज कबली इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस की जानिब से पहली मर्तबा एक स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट, एक इंतहाई मजबूत बयान जारी किया गया। अमूमी तौर पर यह बयान पाकिस्तान की वजारत खारजा की जानिब से जारी किए जाते हैं, लेकिन इसमें पाकिस्तान मिलिट्री ने जो हिंदुस्तान की जो मिलिट्री लीडरशिप है उसकी जो पाकिस्तान के बारे में जो लबो लहजा और धमकी आमेज बयानात हैं उसका भरपूर तरीके से उसका नोटिस लिया गया और उन्हें मुतनबे किया गया, वार्न किया गया कि अगर पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी किस्म की एडवेंचरिज्म की जाएगी या एडवेंचर किया जाएगा तो इसका मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। अभी जिस वक्त हम आपसे बात कर रहे हैं, कुछ देर कबल वजीर दफा ख्वाजा आसिफ ने भी पाकिस्तानी पार्लियामेंट के बाहर मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि पहले एडवेंचर में भी हिंदुस्तान को जिल्लत आमेज शिकस्त उठानी पड़ी, और अब अगर हिंदुस्तान ने इस किस्म का मजीद कोई एडवेंचर किया तो हिंदुस्तान को उससे भी ज्यादा भारी जो जवाब दिया जाएगा और उससे जिल्लत आमेजी होगी। अब इसका हम ये तजिया देख करते हैं कि ये क्यों हिंदुस्तान बार बार कर रहा है। पर तो ये बात यकीनी है कि हिंदुस्तान इस मर्तबा किसी भी किस्म की दूसरी महाजराई पाकिस्तान से नहीं करेगा। बुनियादी तौर पे जो तमाम तर स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, जो पॉलिटिकल लीडरशिप के और मिलिट्री लीडरशिप के स्टेटमेंट आ रहे हैं पाकिस्तान मुखालिफ, पाकिस्तान को धमकी देने वाले स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, ये महज हमें प्रेशर में रखने का एक टैक्टिस है हिंदुस्तान की तरफ से। जो जवाब 10 मई को पाकिस्तान ने मार्का हक में हिंदुस्तान को दिया वो हिंदुस्तान भुला नहीं सकेगा। ये ना सिर्फ 10 मई का स्ट्रॉन्ग जवाब था, मजबूत तरीन दंदान शिकन जवाब था, बल्कि इसके बाद पाकिस्तान ने हिंदुस्तान के खिलाफ बयानिए की जंग भी जीती। जिस कामयाब तरीके से पाकिस्तानी वफ्द ने ब्रसल्स, लंदन, पेरिस और उसके बाद न्यूयॉर्क और वॉशिंगटन में पाकिस्तान के बयानिए को प्रोजेक्ट किया। पेरिस इसमें शामिल नहीं था, मैं तस्दीक करता चलूं, ताहम न्यूयॉर्क, वाशिंगटन, लंदन और ब्रसल्स इसमें शामिल थे। और एक ऐसे वक्त में पाकिस्तान के हाई पावर्ड पॉलिटिकल डेलीगेशन ने पाकिस्तान के बयानियों को उजागर किया। हिंदुस्तान के और पाकिस्तान के दरमियान जो जंग हुई उसकी असल वजह क्या थी, जो हिंदुस्तान पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करता रहा, इसका मौसर अंदाज में जवाब दिया गया। फिर उसके बाद आपने देखा कि अमेरिका का लबो लहजा भी हिंदुस्तान के बारे में तब्दील हुआ। फिर हमने देखा कि 4 माह के अंदर अंदर ही पहले आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की 1-on-1 मीटिंग होती है अमेरिकी सदर के साथ। उसके बाद फिर 25 सितंबर को दोबारा मुलाकात होती है व्हाइट हाउस में वजीर आजम शहबाज शरीफ की, आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अमेरिकी सदर के साथ।
اور امریکی صدر جو ہے وہ اپنے میڈیا انٹریکشن میں بار بار پاکستانی لیڈرشپ کی تعریف کرتے ہیں. اچھا پاکستان کے متین صاحب یہ تو درست ہے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو جنگ میں بھی جیت ملی، کامیابی ملی، اور پھر بیانیہ بھی پاکستان کا جیت گیا. پھر امریکہ جیسا ملک جو کہتا تھا یہ خود بخود آپس میں نپٹ لیں گے، وہ اب پاکستان کے لیے ریڈ کارپٹ بچھا رہا ہے، اور دنیا کے مبصر کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جیت چکا ہے. جی بالکل. کہیں سے ایک سوال ابھرتا ہے کہ یہ جو کیپٹل لوز کر بیٹھا ہے نئی دلی اس سارے عرصے میں اپنے آپریشن سندور کو، جس طریقے سے اس نے آپریشن تندور میں بدل لیا اپنے ہی لیے، اور ان کو ایک انٹرنیشنل فرنٹس پہ بھی شکست کا سامنا کرنا پڑا، اب وہ اس سپیس کو ری گین کرنے کے لیے اور یہ بتانے کے لیے کہ اس ریجن میں ایک ڈیفنس پاور جو ہے، تگڑی ڈیفنس پاور، وہ ابھی بھی انڈیا ہے، تو وہ ایک دوسری ایفرٹ کرنا چاہ رہا ہے، جو بظاہر کچھ تجزیہ نگار اس بارے میں کہہ رہے ہیں کہ وہ اس سپیس کو واپس لینا چاہتا ہے جو پاکستان نے اس سے چھین لی ہے مئی 10 کے بعد. تو اس وجہ سے یہ شک تو ابھرتا ہے کہ کوئی نہ کوئی وہ ایڈونچر کریں گے، اور جن چیزوں کی جو اسٹرینگتھ سمجھتے ہیں کہ انڈین آرمی والے یہ ہماری اسٹرینگتھ ہے، اس کو وہ ایکسپلور کرتے ہوئے پاکستان پہ کسی بھی محاذ پہ وہ اٹیک کر سکتے ہیں. اس کی پاسبلٹی اگرچہ آپ بھی کہہ رہے ہیں کہ نہ ہونے کے برابر ہے، پھر ڈی جی آئی ایس پی آر کا بھی یہی کہنا ہے کہ وہ حماقت نہیں کریں گے، لیکن جو ماحول بنایا جا رہا ہے انڈیا میں، میڈیا میں جس طریقے سے ہائپ کریٹ کی جا رہی ہے، پبلک اوپینین کو مینیپولیٹ کیا جا رہا ہے، اس سے تو لگتا ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ کرنے والے ہیں. جی سجاد انور صاحب، بالکل آپ نے صحیح کہا، اور آپ نے آئی سی پی آر کا حوالہ بھی دیا. میرا بھی یہی تجزیہ ہے کہ بڑی بہادرائی وہ پاکستان کے ساتھ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے، لیکن جس انداز میں آپ نے اپنے نقطے کو بلڈ کیا، لگتا ہے کہ لائن آف کنٹرول کے آس پاس ہندوستان کسی قسم کا کوئی فالس فلیگ آپریشن کرے گا. یہ جو 10 مئی والا مارکا تھا، یعنی 4 روز کی جو جنگ تھی 6 مئی سے 10 مئی کے درمیان، یہ بہت بڑا حملہ ہندوستان نے کیا. اس وقت ہندوستان کو اپنے دفاع کے اوپر بہت گھمنڈ تھا، ہندوستان کو اپنے رافیل طیاروں کے اوپر بہت گھمنڈ تھا، ہندوستان کو اپنے S-400 سیکیورٹی سسٹم کے اوپر بہت گھمنڈ تھا. اسے اس چیز کے اوپر بھی گھمنڈ تھا کہ اس کے پاس رشین ٹیکنالوجی ہے، فرینچ ٹیکنالوجی ہے، اسرائیل کے دیے ہوئے اس کے پاس ڈرونز ہیں، امریکی اس کے پاس ویپنز موجود تھے. لیکن وہ سارا گھمنڈ اس کا جو ہے وہ پاکستان نے چند گھنٹوں کے اندر وہ ڈھیر میں کر دیا. لیکن اب جس طریقے سے یہ سارا ماحول بلڈ اپ کیا جا رہا ہے پاکستان کے خلاف، کیونکہ ہمیشہ سے ہندوستان پاکستان کے خلاف فرضہ سرائی کرتا رہا کہ لائن آف کنٹرول کے اس پار، یعنی لائن آف کنٹرول کے اس پار آزاد جموں و کشمیر میں مبینہ طور پہ یہ ہندوستان کا ہمیشہ وتیرہ رہا ہے کہ وہ الزامات لگاتا رہا ہے، بے سروپا الزامات لگاتا رہا ہے کہ وہاں پہ مجاہدین کے ٹریننگ کیمپس ہیں، جس کی پاکستان نے متعدد مرتبہ نہ صرف تردید کی بلکہ کہا کہ کسی قسم کا کوئی کیمپ نہیں. بین الاقوامی میڈیا کو لے جایا گیا، بین الاقوامی میڈیا نے دیکھا کہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے. لیکن چونکہ انہوں نے پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرنی ہے، میں یہ جملہ فنش کر دوں، انہوں نے پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرنی ہے، اس لیے کوئی لمیٹڈ اٹیک وہ لائن آف کنٹرول کے ساتھ ساتھ کر سکتے ہیں. اس سے بڑا حملہ اگر انہوں نے کیا تو اس وقت بھارت کی معیشت 10 مئی کا جب جھڑپ ہوئی تو بھارتی معیشت کو اربوں ڈالر کا نقصان اٹھانا پڑا، پر ڈے اربوں ڈالر کا نقصان اٹھانا پڑا. بھارت خود اس وقت نہیں چاہے گا کہ کسی قسم کی بڑی معاذر آئی، لیکن جیسے آپ نے کہا اور جس طرح کے بیانات آ رہے ہیں بھارتی ملٹری لیڈرشپ کے، وہ لائن آف کنٹرول کے آس پاس کوئی فالس فلیگ آپریشن کر سکتے ہیں. اچھا، لیکن اس کے ساتھ ہی متین صاحب جو دو فرنٹ اور جن کو وہ سمجھ رہے ہیں کہ ان کی اسٹرینگتھ ہے، وہ پچھلی آپریشن سندور میں بھی ان کے کچھ اینالسٹ کہہ رہے تھے کہ آپ نے نیوی کو کیوں نہیں ایکسپلائٹ کیا، نیوی میں ہماری بڑی طاقت ہے انڈیا کی. پھر ابھی یہ جو راجستھان کے محاذ پہ وہ مشقیں کر رہے ہیں، وہاں سے بھی انہوں نے کچھ میسیجز اس طرح کے دیے. تو ان کا یہ خیال ہے انڈیا کا کہ جو فرنٹیئر جو ٹینکوں کی لڑائی ہے وہ اس میں پاکستان زیادہ عرصہ سسٹین نہیں کر سکتا. ان کا یہ بھی خیال ہے کہ خود
जो नेवी है, नेवी में पाकिस्तान का बिल्डअप उतना बड़ा नहीं है जितना इंडिया का है। तो शायद वो लाइन ऑफ कंट्रोल के बारे में तो उनके कई डिफेंस एनालिस्ट भी कह चुके हैं कि पाकिस्तान की मिलिट्री की जितनी स्ट्रांग प्रेजेंस है आज़ाद कश्मीर में, उसकी वजह से आप नहीं ले सकते आज़ाद कश्मीर। आप वो जो दूसरे वेन्यूज देख रहे हैं और सरकरी की बात कर रहे हैं खास तौर पे, इस एंगल को आप सामने रख के कोई एक एनालिसिस ड्रा करें कि उधर तो नहीं उनका रुख ज्यादा? किस तरफ? आपका इशारा आजाद कश्मीर की तरफ है? नहीं, मैं कह रहा हूँ कि जो राजस्थान में जहाँ पे वो मशकें कर रहे हैं, नंबर वन, जिसके बारे में उनका पहले भी एक ख्याल था कि राजस्थान के साथ जो पाकिस्तान का बॉर्डर है वहां पे एक तरफ पंजाब है, दूसरी साइड पे बलूचिस्तान है, तो वो बहुत नहीं, दूसरी तरफ सिंध है, दूसरी तरफ सिंध है, हाँ जी गलती कर रहे हैं। जी। सिंध है, सिंध। आप कुछ एरिया आपका सराइकी बेल्ट का भी तो लगता है ना राजस्थान के साथ। जी बिल्कुल। हावलपुर से आगे दो जिले जो हैं वो पंजाब के हैं, फिर आगे से सिंध शुरू होता है, सिंध की। जी बिल्कुल। हाँ ये जहां तक बात है, मैंने पहले भी कहा ये मशकें सिर्फ जो है वो एक प्रेशर बिल्ड करने का एक बहाना है, और वो अपनी मशकें करते रहेंगे। इससे पहले भी पाकिस्तानी सरहद के साथ साथ उन्होंने पहले भी मशकें की थी, मशकें वो कर रहे हैं। और जिस तरह आपने भी अपने नुक्ते में कहा और उसके जवाब में मैंने ये कहा कि बुनियादी तौर पे हिंदुस्तान जो है उनकी लीडरशिप, मिलिट्री लीडरशिप जिस किस्म के बयानात दे रही है, फिर साथ वो मशकें कर रहे हैं, वो एक इंदिया देना चाहते हैं कि हिंदुस्तान कुछ भी कर सकता है ताकि पाकिस्तान को इंगेज किया जा सके। तो इतने बड़े बॉर्डर के ऊपर अगर आपने ये कहा कि जी पाकिस्तान टैंकों की जंग जो है वो बकौल हिंदुस्तान के वो सस्टेन नहीं कर सकता, वो जारी नहीं रख सकता। देखिए इस वक्त अब टैंकों की जंग की अगर हम बात करें तो ये प्योरली एक रवायती जंग है। इस रवायती जंग में तो पाकिस्तान के पास भी टैंक्स हैं, लेकिन जारी बात यह है कि हिंदुस्तान के पास इस वक्त जो टैंक्स हैं वो पाकिस्तान से ज्यादा है। लेकिन हमें इस वक्त देखना होगा कि 10 मई को पाकिस्तान ने कौन सी डिफेंस टेक्नोलॉजी जो है वो अप्लाई की। पाकिस्तान इस वक्त टैंकों की जंग से आगे डिफेंस टेक्नोलॉजी हासिल कर चुका है। साइबर स्पेस में पाकिस्तान बहुत एडवांस अचीवमेंट्स हासिल कर चुका है। मिसाइल्स के अंदर अभी रिसेंटली पाकिस्तान ने एक और मिसाइल का तजर्बा किया। तो अगर टैंकों की जंग भी होती है तो टैंकों की महज वो खाली जंग नहीं होगी, उसके साथ दीगर डिफेंस इक्विपमेंट भी इस्तेमाल हो सकता है। तो ये हिंदुस्तान का सिर्फ जोम है कि अगर टैंकों की जंग होती है तो वो पाकिस्तान को इबरतनाक शिकस्त दे सकते हैं। ये हिंदुस्तान की खाम ख्याली है। अगर टैंकों की जंग हिंदुस्तान ने शुरू की तो पाकिस्तान ना सिर्फ टैंक से इसका जवाब देगा बल्कि इसके साथ दीगर वेपन्स की भी सपोर्ट होगी, जिसमें मैंने साइबर सिक्योरिटी का भी कहा, जिसमें एयरफोर्स भी होगी, जिसमें पाकिस्तान के मिसाइल्स भी होंगे। तो मैं नहीं समझता कि महज टैंकों की जंग की धमकी पाकिस्तान को देख के पाकिस्तान को मरूब किया जा सकता है। हिंदुस्तान इस किस्म के बयानात देता रहेगा, मिलिट्री और पॉलिटिकल लीडरशिप देती रहेगी, चूंकि वो अपनी 10 मई की शिकस्त को भूल नहीं सकें। अगर आप अच्छा, देखें तो लेकिन 10 मई के मतीन बाद साहब, सर क्रीक का मामला भी तो एक दफा फिर सरफेस पे आ रहा है, उसको आप कैसे जी देखते हैं? जी, सर क्रीक का जो मामला है वो बिल्कुल सामने आ रहा है, लेकिन उसके ऊपर कोई बड़ी कार्रवाई नहीं हो सकती। हिंदुस्तान का दावा है कि सर क्रीक जो क्रीक है उसके ऊपर उसका दावा है, यानी वो जो पानी की वहां पे वाटर वे है, हिंदुस्तान का दावा है कि ये पानी उसके हिस्से का, सर क्रीक का। इसके ऊपर बैनुल-अक़वामी सर्वेज हो चुके हैं, बैनुल-अक़वामी सर्वेज हो चुके हैं, जिसके मुताबिक ये फैक्ट एस्टैब्लिश है कि सिर क्रीक के ऊपर हिंदुस्तान का कोई दावा नहीं है, बल्कि सिर क्रीक जो है वो पाकिस्तान का इसके ऊपर हिस्सा है, पाकिस्तान का ये पार्ट है। और हिंदुस्तान का दावा इस हवाले से बेबुनियाद है। इस हवाले से बैनुल-अक़वामी सर्वेज हो चुके हैं, आलमी बरादरी इस हवाले से ऑन बोर्ड है। मैं नहीं समझता कि सिर क्रीक को बुनियाद बनाकर हिंदुस्तान उस तरफ भी कोई कार्रवाई कर सकता है, चूंकि इस हवाले से तमाम सर्वेज, तमाम रिपोर्ट्स इसको पाकिस्तान का हिस्सा करार देते हैं। और अगेन ये एक सिर्फ जिसे कहते हैं पाकिस्तान को एंगेज करने का, पाकिस्तान को टेंशन में रखने का, पाकिस्तान को प्रेशर में रखने का एक टैक्टिस है। पाकिस्तान की भी जो आर्म फोर्सेज है इस वक्त वो इन तमाम चीजों को नोट कर रही है, मिलिट्री
اس کے ساتھ ساتھ نیوی، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان ایئر فورس ہمہ وقت تیار ہیں. اور چونکہ اکتوبر آ چکا ہے تو اسی ہفتے میں کور کمانڈرز کی میٹنگ بھی متوقع ہے. اور 4 روز پہلے بھی پاکستان ملٹری نے اسٹرانگ رسپانس دیا. ہر مہینے کے پہلے ہفتے میں کور کمانڈرز کی میٹنگ ہوگی، اور میٹنگ جو ہے 1-2 روز میں ہونے والی ہے. اس میں تمام سچویشن پہ غور کیا جائے گا، اور کور کمانڈرز اس کا بھرپور انداز میں جب بھی یہ میٹنگ ہوگی اس کا جواب دیا جائے گا. میں نہیں سمجھتا کہ کسی بھی اعتبار سے ان گیدڑ بھپکیوں سے پاکستان کو مروب کیا جا سکتا ہے. اچھا، لیکن متین صاحب ایک آخری سوال کہ انڈیا میں اس وقت بہار میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں نومبر میں. بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ وہاں بی جے پی کی صورتحال خاصی کمزور ہو گئی ہے. جس طرح سے ووٹ چوری کا الزام راہل گاندھی لگا رہے ہیں، اور وہاں پہ ایک نئے لیڈر ابھر کے سامنے آئے ہیں، کشور، جو وہ ان کا نام ہے پریشانت کشور، اور وہ پی کے نام سے مشہور ہیں، جبکہ پی کے پاکستان کا بھی آپ کو پتا ہے، پاکستان کو بھی پی کے بولا جاتا ہے. تو وہاں پاکستان کی abbreviation ہے، بالکل. یس وہ اس کی بھی ایبریویشن جو ہے وہ پریشانت کمار کی پی کے ہے. تو پی کے جو ہے وہ ایک انڈیپینڈنٹ، جیسے کیجریوال ہے اس نے ایک انڈیپینڈنٹ پارٹی لوکل بنائی ہے، وہ بڑا دے رہا ہے ٹف ٹائم. راجیو اور سوری یہ جو راہول اور تیجسوی یادو ہے ان کا فرنٹ بھی ہے. تو بی جے پی وہاں پہ کوئی پوزیشن اپنی بہتر کرنے کے لیے وہ جنگ کا ایک پھر جنون پیدا کرنا چاہ رہی ہے، اور میڈیا کے ذریعے اور یہ تاثر دے رہی ہے، اور کوئی نہ کوئی چھیڑ خانی وہ کرنے کی کوشش تو کریں گے. لیکن وہ کہاں سے کریں گے، کیسے کریں گے، ان کی اسٹریٹجی کیا ہوگی، اور ان کو اس کی سزا کیا ملے گی، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. جی بالکل سجاد انور صاحب، یہ بہار کا الیکشن اور اس کی کمپین ہی ہے جو تقریباً کم و بیش 1 سال سے چل رہی ہے. اور وہاں پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے بالکل آپ نے صحیح کہا، ویری گڈ ریفرنس آف بہار الیکشن، کہ بار بار پاکستان کا کارڈ استعمال کیا جا رہا ہے، بار بار پاکستان مخالف سٹیٹمنٹس دیے جا رہے ہیں. اسی وجہ سے مئی کی بھی کاروائی، مئی کا بھی مارکا پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ لڑا گیا، اور اس مارکے میں ہندوستان کو انتہائی ذلت آمیز شکست اٹھانی پڑی. یہ بڑے عرصے سے چل رہا ہے، اور تجزیہ کار بالکل اس کے اوپر تجزیہ کر رہے ہیں کہ بہار کا الیکشن جیتنے کے لیے پاکستان مخالف ماحول کو ڈیولپ کیا جا رہا ہے. بار بار ملٹری اور پولیٹیکل لیڈرشپ جو ہے وہ اس قسم کے سٹیٹمنٹ دے رہی ہے کہ پاکستان کو ہم سبق سکھا دیں گے. دیکھیے ماشاءاللہ سجاد انور صاحب، آپ بھی بہت عرصے سے پولیٹیکل رپورٹنگ کرتے آئے. پاکستان میں انڈیا کارڈ نہیں چلتا، لیکن ہندوستان کے الیکشنز میں پاکستان کارڈ چلتا ہے. یہ صرف پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے یہ سارا ماحول بلڈ اپ کیا جا رہا ہے، صرف الیکشن جیتنے کے لیے. اور اگر اس کے قریب اگر کسی قسم کی وہ کاروائی کرتے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ ہندوستان اس کاروائی کے نتیجے میں بہار کا الیکشن جیت سکے گا، بلکہ امکانات اس بات کے ہیں کہ وہ بہار کا الیکشن بھی وہ ہار سکتا ہے. ابھی ہم کچھ اسٹیٹ اوے سویپنگ اسٹیٹمنٹ نہیں دے سکتے، ٹف کمپٹیشن ہے، لیکن ماحول بنانے کے لیے، پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کرنے کے لیے، عوام کو پاکستان مخالف جذبات پر لانے کے لیے، ان کے جذبات بھڑکانے کے لیے یہ سارا ماحول پیدا کیا جا رہا ہے. بالکل آپ نے صحیح کہا، یہ بہار کے الیکشن میں ووٹ حاصل کرنے کے لیے، پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے ماحول کیا جا رہا ہے. لیکن اگر ہندوستان نے پاکستان کی طرف میلی آنکھ سے دیکھا تو خود آپ نے دیکھا کہ لائن آف کنٹرول پہ ہمارے جو انتہائی بہادر اور جری سپاہی ہیں، جس طریقے سے پاکستانی توپ خانے نے ہندوستان کی کئی پوسٹوں کو اڑا دیا، جس طریقے سے چند منٹوں کے اندر پاکستانی ایئر فورس نے PL-15 میزائل کے ذریعے ہندوستان کے S-400 سیکیورٹی سسٹم کو راک میں تبدیل کر دیا. اسی طرح پاکستانی نیوی بھی ہمہ وقت تیار ہے. پاکستان کے پاس، پاکستان ایئر فورس کے پاس اس وقت جدید ترین ٹیکنالوجی ہے، اور وہ اسپیس ٹیکنالوجی ہے. اس کا باقاعدہ اس کو اپلائی کیا گیا. 10 مئی کو ہندوستان کے ملٹیپل ڈیفنس سسٹم جیم کیے گئے. تو میں نہیں سمجھتا کہ اتنی بڑی کاروائی ہوگی، لیکن ایک محدود ایکشن کو، ایک محدود کاروائی کو خارج از امکان قرار نہیں دیا جا سکتا. جی متین حیدر صاحب، بہت شکریہ. آپ کے ساتھ پھر بھی گفتگو ہوگی کسی
موقع پہ، لیکن سوال یہی ہے کہ بھارت کو عقل کے ناخن لینے چاہیے، پہلے وہ اپنا عقل کے ناخن لینے چاہیے، بالکل ہاں صحیح کہا آپ نے۔ پہلے وہ اپنا کافی نقصان ڈپلومیٹیکلی بھی کر چکا ہے اور اپنا فزیکلی بھی نقصان کر چکا ہے، اور آنے والا وقت جو ہے اس کو سنبھالنا چاہیے، اور ریجن کو پیس کی طرف لے جانے کے لیے بھارت کو کوشش کرنی چاہیے۔ انشاءاللہ متین صاحب آپ سے دوبارہ بھی کسی موقع پہ گفتگو ہوگی۔ انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ ہی ہم اجازت لیتے ہیں، خدا حافظ۔